बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं गौहर भट्ट आपकी खिदमत में हाजिर हूँ और ख़बर है बड़ी चौंधी चौंधी जी। ख़बर ये है कि जो निसार अली खान और नवाज शरीफ के दरमियान राब्ते बहाल हो गए हैं। ये इन राब्तों की तफसील देने से पहले मैं आपसे ये दरख्वास्त करना चाहता हूँ कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकॉन ज़रूर दबा दें। अब जो निसार अली खान के नवाज शरीफ के साथ जो राब्ते बहाल हुए हैं उसमें जो निसार अली खान ज़ाहिर है कि कुछ ऑफ़र्स लेकर मियाँ साहब तक पहुँचे हैं। वो मियाँ साहब तक बराह रास्त तो नहीं पहुँचे, उनकी बराह रास्त बात नहीं हुई, लेकिन मियाँ साहब के करीबी एक आदमी के साथ उनकी बात हुई जिसमें जो निसार अली खान की तरफ से ये कहा गया है कि जी अगर आप पीडीएम की जो गुब्बारा है वो जो हवा थोड़ी जी कट दो और यानी जो लॉन्ग मार्च धरने धुरने वाली गल है उसको ज़रा थोड़ा सा डिफ्यूज़ कर दें और कोई बहाना पा के भी किया जा सकता है। ये सियासतदानों के लिए बहुत बड़ी बात नहीं होती है, एवं खाम खा भी कर लेंगे ने, कोई ना कोई बहाना बना लेते होते हैं। तो उन्होंने कहा अगर वो आप कर दें तो हम आपको मरीम नवाज साहबा जो नाहल हुई हैं एक केस के अंदर, उस केस में उनकी नाहली ख़त्म हो सकती है। मरीम नवाज साहबा की नाहली ख़त्म हो जाएगी तो ज़ाहिर है कि उनका सियासी कैरियर जो बिल्कुल महफूज हो जाएगा और वो जितनी पॉपुलर हैं तो इसमें कोई बात नहीं कि 2023 में जब इलेक्शन होंगे तो वो नून लीग जीत जाएगी तो उसके बाद वो प्राइम मिनिस्टर भी बन सकती हैं। और दूसरी जो बात है वो ये है कि पंजाब हुकूमत भी चेंज कर देते हैं। पंजाब हुकूमत चेंज करेंगे तो ज़ाहिर है यहाँ पर आपकी हुकूमत आएगी। यहाँ पर जब आप आएंगे तो उसके नतीजे में आपके पास आधा मुल्क तो आ गया, क्योंकि 52% तो पंजाब ही है पाकिस्तान का। तो इस तरह से ये भी आपको फ़ायदा हो जाएगा। जब आप पंजाब में आ गए तो उत्ते फिर इमरान खान की कर लेगा। ये एक पैकेज है एक किस्म का जो ऑफ़र किया गया है थ्रू चौधरी निसार अली खान। अब पंजाब हुकूमत चेंज होगी तो पंजाब में वज़ीर आला कौन होगा? ज़ाहिर है चौधरी निसार अली खान वज़ीर आला होगा, वरना चौधरी निसार की लोड़ पई कि मियाँ साहब लिए सारा कुछ करता फिरे। सियासत में कोई किसी का नहीं होता, सियासत में सब अपने मफाद के तहत चलते हैं। तो यही वो जज्बा है जो चौधरी निसार अली खान में भरा गया और चौधरी निसार अली खान इस जज्बे को लेकर फिर आगे चले हैं कि जनाब तो ताड़ी भी सियासत बच जाएगी तो मेरा भी कुछ बन जाएगा। तो चौधरी निसार अली खान चूँकि मुस्लिम MP हैं पंजाब असम्बली के, अगरचे उन्होंने हलफ नहीं उठाया लेकिन वो MP हैं, और अगर वो इसमें इस दौरान कोई चेंज आता है तो चौधरी निसार अली खान वो आदमी हैं जो कि ज़ाहिर है इस्टेब्लिशमेंट के लिए तो काबिल कबूल हैं। तो जब इस्टेब्लिशमेंट के लिए काबिल कबूल हैं तो परवेज़ लाई जो कि यहाँ पर बहुत ज़्यादा एक क्रूशल रोल प्ले करते हैं पंजाब के अंदर, क्योंकि उनके पास 10 सीटें हैं, तो वो अगर मिल जाएं मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के साथ तो रातों रात चेंज आ सकती है। तो अगर इस्टेब्लिशमेंट चाहे तो चौधरी भी आंधी कोई जा नहीं, चौधरी फिर जो कहेंगे इस्टेब्लिशमेंट कहेगी चौधरी साहब उस पे है तो उस तनहा दे नौकरी कर लेंगे, वो अभी भी स्पीकर हैं तो आगे भी स्पीकर रह लेंगे, उधर कोई ऐसा मसला नहीं। तो इसलिए ये एक ऑफ़र लेकर चौधरी निसार अली खान नवाज शरीफ तक पहुँचे हैं। अब नवाज शरीफ ने इस पर कोई जवाब तो नहीं दिया, लेकिन जो बताने वाले बताते हैं कि यार इसमें जो सबसे बड़ी अट्रैक्शन है ना वो नवाज शरीफ के लिए मरीम नवाज़ का नाहली के ख़ात्मा है। पंजाब की हुकूमत से नवाज शरीफ को कोई ख़तरा नहीं है। वह पहले भी मरीम नवाज़ कह चुकी है कि बुज़दार बेचारे नुकी चेंज करना वो बेजरर जो आदमी उस की कहता है, तो वो एक उनके लिए अट्रैक्शन उसमें नहीं है। ज़्यादा अट्रैक्शन उनके लिए ये है कि मरीम नवाज़ की नाहली जो है वो ख़त्म हो जाएगी और उसके बाद ज़ाहिर है कि अगर मरीम नवाज़ की नाहली ख़त्म हो गई तो फिर एक बाकायदा मुतबादल जो है वो सामने आ जाएगा, यानी नई क़यादत बाकायदा जो इलेक्ट हो सकेगी, जो प्राइम मिनिस्टर बन सकेगी, वो मुस्लिम लीग नवाज़ को मिल जाएगी। शहबाज शरीफ अभी तक तो ज़ाहिर नाहल नहीं हुए, उनके साहबजादे भी नाहल नहीं हुए, लेकिन ये बात तो सारे जानते हैं ना कि नवाज शरीफ की जो जानशीन है सियासी वो मरीम नवाज़ ही हैं, वो शहबाज शरीफ नहीं है, वो हमज़ा भी नहीं है। अगरचे उन दोनों बाप बेटे की बहुत ज़्यादा स्ट्रगल है, बड़ी कुर्बानी है। ज़ाहिर है हमज़ा शहबाज ख़ास तौर पे देखें एक तकरीबन को मेरा ख्याल है को 1.5-2 साल से अंदर है और बड़े सब्र और इस्तकामत के साथ वो जेल में बैठे हुए हैं। पहले भी जब मुशर्रफ के टन्योर में हमज़ा शहबाज को यहाँ पर बतौर गारंटर रखा गया था कि ये हथी रहेगा भाई, सारा ख़ानदान बाहर था, अकेले हमज़ा शहबाज यहाँ पर मौजूद थे।
تو وہ ایک طرح کی قید میں ہی تھے. تو اس لیے حمزہ شہباز کا تو بہرحال اپنا ایک رول ہے، اور سیاست میں انہوں نے اپنے طے کی آواز پر یا ان کے ساتھ محبت کے طور پہ ابھی بھی وہ جیل کاٹ رہے ہیں. لیکن جو سیاسی جانشین ہے وہ بہرحال بیٹی ہی ہے. اور پنجابی کی مثال ہے نا کہ ٹھڈ نالوں گوڈے گے نہیں ہوندے، تو وہی حساب ہے کہ بھٹو صاحب نے بھی دیگر جو ان کے ساتھ کام کرنے والے لوگ تھے ان کو سیاسی جانشین اپنا نہیں بنایا تھا، بلکہ بے نظیر کو ہی بنایا تھا. تو اسی طرح سے یہاں پر بھی مریم نواز ہی سیاسی جانشین ہے. تو یہ سب سے بڑی اٹریکشن ہے میاں نواز شریف کے لیے کہ میاں جو مریم نواز ہیں وہ دوبارہ سے ایکٹیو ہو جائیں گی. ایکٹیو سے مراد ہے کہ وہ نہلی ان کی ختم ہو جائے گی تو وہ پرائم منسٹر بھی بن سکیں گی. اب دیکھنا یہ ہے کہ میاں صاحب یہاں پر اگر فیصلہ لیتے ہیں اور جو آفر آئی ہے اس کو قبول کر لیتے ہیں تو پھر اس کے اثرات کیا ہوں گے. اس میں سب سے پہلے تو ظاہر ہے کہ میاں صاحب کی پارٹی کی جو اس وقت آسمان کی بلندیوں کو چھو رہی ہے گراف ان کی مقبولیت کا، خاص طور پہ پنجاب کے اندر، وہ تڑام دے نال تھلے ڈگے. یعنی اس غبارے جو صرف ہوا نہیں نکلے گی جڑا پی ڈی ایم دا غبارہ ہے، بلکہ میاں صاحب دے اپنے غبارے جو بھی ہوا لیک ہو جائے گی، یعنی وہ بھی تھوڑا سا نیچے آ جائے گا. اور اس کے بعد جب وہ نیچے آ جائے گا تو پھر دوسری جو بات ہوگی وہ یہ ہوگی کہ میاں صاحب کے جو الائز ہیں، یعنی پیپلز پارٹی ہے، مولانا فضل الرحمان ہیں، اے این پی ہے، اور جو دوسرے مینگل ہیں، دوسرے لوگ ہیں، وہ سارے کے سارے میاں صاحب کے بارے میں پھر جو باتیں کریں گے اور پھر جو چیزیں سامنے آئیں گی اس سے مزید جو لڑائی ظاہر ہے کہ حکومت ورسز اپوزیشن ہو رہی ہے وہ پھر پی ڈی ایم کے اندر ہی لڑائی شروع ہو جائے گی، اور پی ڈی ایم جو ہے اس کا شرازہ مکمل طور پہ بکھر جائے گا. یہ ایک یقینی بات ہے اگر میاں صاحب یہ آفر قبول کر لیتے ہیں. ظاہر ہے کہ اس سے جو عمران کو وہ حلقے جو عمران خان کو پرائم منسٹر دیکھنا چاہتے ہیں، اور ایسے تو کہا جاتا ہے کہ انہوں کا دل لے گا کہ اگلے 5 سال بھی، یعنی 2023 تو بعد بھی 5 سال عمران خان ہی رہے، دل خواہش تو کسی کی بھی ہو سکتی ہے نا، تو یہ خواہش ان لوگوں میں موجود ہے. لیکن اگر یہ ایسا ہوتا ہے تو پھر کہ میاں صاحب یہ آفر قبول کر لیتے ہیں تو پھر ایک میاں صاحب کی اپنی اور ان کی پارٹی کی پاپولیرٹی کم ہوگی. وہ جماعتیں جس کو میاں صاحب کے ساتھ مل کے عمران خان کے خلاف یا اس کی حکومت کے خلاف ایک موومنٹ چلا رہی ہیں، وہ میاں صاحب کے خلاف پرسرے پکار ہو جائیں گی. اور ہو سکتا ہے کہ کوئی ان میں سے پارٹی اٹھ کے کہے یار یہ میاں ہی نہیں اپنے سٹینڈ تے کھلوتا تو سانوں کی لوڑ ہے خام ساڈوں عمران نہ ساڈی ساتھ تک بھی جا وہ عمران کے ساتھ جا ملیں. تو اس طرح کی چیزیں بھی ہو سکتی ہے. اس لیے میاں صاحب کو یہ فیصلہ بڑا سوچ سمجھ کے کرنا ہے. اور میرے ذرائع کے مطابق میاں صاحب نے جس بندے نے ان کو یہ آفر کیا، میاں صاحب نے مسکرا کے اس بات کو سنا ہے اور اس کے بعد انہوں نے کہا کہ اچھا میں اس پہ غور کرتا ہوں. پہلے ایسا نہیں ہوتا تھا. میاں صاحب کو اگر کوئی بھی آفر آتی تھی اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے یا کوئی لوگ لے کے جاتے تھے کہ جناب بیچ بچاؤ کرا دینے، صلح کرا دیتے، میاں صاحب کہتے تھے یار تو بڑا کام کر، میں نے پتا میں کی کرنا ہے. اس دفعہ میاں صاحب نے ایسا نہیں کیا. میاں صاحب نے اس بات کو سنا، مسکرائے اور انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے آپ نے مجھے بتا دیا، میں نے سن لیا، اس پہ غور کرتے ہیں. تو ابھی میاں صاحب نے جواب تو کوئی نہیں دیا، لیکن جو چیلنجز اس کے بعد میاں صاحب کو درپیش ہوں گے ان میں سے کچھ تو میں نے بتا دی ہیں، کچھ جیسے میرے علم میں آئے گے میں مزید آپ کو بتا دوں گا. لیکن یہ بڑی بات ہے کہ چوئی نثار اور میاں صاحب کے درمیان رابطے براہ راست نہ صحیح بالواسطہ ہی صحیح لیکن بحال ہو گئے ہیں. اور چوئی نثار علی خان جو ہیں وہ اسٹیبلشمنٹ کے کتنے قریب ہیں، یہ جو بھی لوگ سیاست کو سمجھتے ہیں یا پاکستان کی سیاست پہ نظر رکھتے ہیں ان کے لیے کوئی ان کو بتانے والی بات نہیں. چوئی نثار علی خان اور اسٹیبلشمنٹ کا چولی دامن کا ساتھ رہا ہے اور ابھی تک موجود ہے، اسی لیے یہ وہ آفر لے کر آئے ہیں. یہ ساری صورتحال تھی جو میرے سامنے آئی تو میں نے سوچا آپ تک پہنچا دوں. اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلے ویڈیو.